और अब प्रोग्राम के आखिरी सेगमेंट में हम बात करेंगे वफाकी हुकूमत की जानिब से गंदम फी मन इमदादी कीमत 3500 रुपये मुकर्रर किए जाने की। अब एक ऐसे वक्त में जब ज़राई शोबे को इस साल शदीद सैलाबी तबाही का सामना है और चावल, कपास, गंदम समेत दीगर तमाम जो अहम अजनास हैं उनके तबाह होने का बहुत ज़्यादा जिक्र हो रहा है, तो क्या इन हालात में गंदम की 3500 रुपये फ़ी मन इमदादी कीमत किसानों के लिए काबिल कबूल है, काफ़ी है? इस हवाले से हम गुफ्तगू करेंगे। हमारे साथ इस वक्त मौजूद हैं पाकिस्तान किसान इत्तेहाद के चेयरमैन खालिद हुसैन बार साहब। अस्सलाम वालेकुम खालिद साहब। जी वालेकुम सलाम जी, बहुत खालिद शुक्रिया साहब, आपने किसानों की आवाज़ बुलंद कर। जी खालिद साहब, आप ये कहिएगा कि अभी जो ये कीमत मुकर्रर की गई है, क्या ये काफ़ी है? आम किसान को ये काबिल कबूल होगी या फिर कुछ और आपका इरादा है इस पर? देखें जी, हम तो गवर्नमेंट से बार बार अपील कर चुके हैं, पिछले 2 सालों से अपील करते आ रहे हैं, लेकिन हमारी अपील सुनी नहीं जा रही कि हमारा जो अखराजात आ रहे हैं, हम गवर्नमेंट से ये कहते हैं कि हमें गवर्नमेंट उनकी डिपार्टमेंट एग्रीकल्चर डिपार्टमेंट है, इरीगेशन है, हमसे बैठ लें। जो हमारा अखराजात आ रहे हैं, अखराजात के बाद हमें 1 रुपये भी प्रॉफिट नहीं है। तो इस टाइम पर जो अखराजात आ रहे हैं आपके सामने, इस महीने के अंदर अंदर 1000 से 1200 रुपये DAP, यूरिया, इस तरह बहुत सारी जो हमारी यूनिट, बिजली का यूनिट है, पानी का हमारे पास वसाइल कम हो गया सैलाब की वजह से, तो हमारे अखराजात डबल हो गए हैं। तो हम गवर्नमेंट से अपील करते हैं कि तो 4500 रुपये तो हमारे अखराजात हैं, तो हम 3500 में गंदम कैसे काश्त करेंगे? और अगर हम इस साल गवर्नमेंट पंजाब या फेडरल गवर्नमेंट ने या चारों सूबाई ने हमें रेट ना दिया तो किसान बिल्कुल गंदम काश्त नहीं करेगा। और अभी 6 महीने गंदम को बाकी पड़े हैं और आज गंदम का रेट बलूचिस्तान, सिंध और KPK में 4500 है और पंजाब तकरीबन 4000 के करीब इसलिए है कि उसमें उन्होंने 144 लगा दी है कि गंदम किसी सूबे से बाहर नहीं जा सकती। ये भी ज्यादती है। जब उन्होंने हमें कहा था कि गंदम हमने डीरेगुलेट कर दी, अब वो कौन होते हैं हमें 144 लगाने वाले? खालिद साहब, अब आपने जो ये सारा मुझे रेट्स के हवाले से बताया है, तो ये तो 1000 रुपये का तकरीबन डिफरेंस बन रहा है। उधर सिंध की जानिब से जो है वो भी तजवीज़ आ गई है कि 4200 रुपये जो है वो फ़ी मन कीमत होनी चाहिए। तो अब अगर आपके मुतालबात नहीं माने गए तो क्या करेंगे? आप तो अक्सर सड़कों पर ही नज़र आते हैं, फिर नज़र आएंगे? देखें जी, सिंध ने अभी हमारी CM पंजाब मरीम साहबा ने कहा कि मैं 100 अरब रुपए सैलाब के लोगों को दे रहे हैं। अच्छी बात की उन्होंने, लेकिन सिंध ने हमारे 25 एकड़ वाले किसान को 1 DAP और 2 यूरिया और 4200 का वो रेट कह रहे हैं। तो 58 अरब रुपए उन्होंने सिर्फ गंदम के काश्तकार को खाद की मद में दे दिया और रेट वो 4200 कह रहे हैं, जिसमें सिर्फ 25 लाख एकड़ पे गंदम काश्त होती है। और पंजाब है जहाँ 1,60,000 एकड़ पे गंदम काश्त होती है, जो दोनों सूबों को भी देता है, गिलगित को भी देता है, कश्मीर, हर जगह पे जो गंदम पंजाब की सप्लाई होती है। अगर बदकिस्मती से इस साल गंदम का रेट 4500 से कम मिला तो हम गंदम काश्त करने में, हम ये नहीं कि हम करेंगे नहीं, लेकिन हम कैसे नुकसान करें? 2 साल से नुकसान कर रहे हैं, तो हम उसके बदले में कोई और फसल काश्त कर लेंगे। तो इस हवाले से पर हम एहतजाज भी करेंगे, बात भी करेंगे। और आप जैसे लोग जो हमारी आवाज़ आला वालों तक पहुँचा रहे हैं, हर वो इस्तेमाल करेंगे जिससे हमारे किसानों की आवाज़ आला वालों तक पहुँचे और वो फील हो ये अपने लिए नहीं, ये मुल्क की ग़िज़ाई किल्लत के लिए, फूड एंड सिक्योरिटी के लिए है। अगर गंदम काश्त नहीं होगी तो मुल्क को ग़िज़ाई बुहरान पैदा हो जाएगा। लेकिन ग़िज़ाई बहरान की आप बात करें तो ये बहरान तो यकीनन जो हुकूमतें हैं उनको भी नज़र आ रहा है। जो विफाक एक कीमत दे रहा है, सूबा सिंध एक कीमत दे रहा है, पंजाब की आपने बहुत खुलकर बात की है, तो अब इसका हल क्या देखते हैं आप? देखें जी, हम हर वक्त गवर्नमेंट देखती है, लेकिन फिर बहरान क्यों पैदा हो जाते हैं? क्योंकि हमारे जो बैरोक्रेट्स, जो करप्ट बैरोक्रेट्स हैं और जो करप्ट सियासतदान हैं, जो आला अवानों तक वो बात पहुंचने नहीं देते। अभी हमारा क्लाइमेट पे एक प्रोग्राम हो रहा था, 10 अरब रुपए क्लाइमेट पे रखा है और उस पर क्या हो रहा है कि जी हम 2 गाँव में हमने वो वाक़यात जला दी, वो जला दी। तो मैं कहता हूँ कि अगर ये 10 अरब किसानों को दिया जाए और हम जो हमारी ज़मीनें दरिया के कटाव में आके ख़त्म हो गई हैं, पूरे के पूरे गांव, दरिया के पेट वाली ज़मीन नहीं मैं बात कर रहा, जो हमारी मरूसी ज़मीनें उनकी बात कर रहा हूँ। तो अगर ये 10 अरब रुपए हमारे उन लोगों को ज़मीनें दी जाएँ, हम उन पे दरख्त भी लगाएं और क्लाइमेट चेंज जो है उस पर गवर्नमेंट हमें फ्री ऑफ कास्ट, हम उनके साथ खड़े हैं और काम भी कर सकते हैं। लेकिन बदकिस्मती से हमें तो पंजाब गवर्नमेंट से स्कीमें नज़र आ रही हैं, कभी कार्ड की स्कीम है, कभी ट्रैक्टर की स्कीम है, लेकिन हम स्कीमें नहीं मांगते। हम जैसे मरीम साहबा कहती हैं कि मैं भीख सूबे पंजाब वाले बाहर से नहीं मांगते, तो हम भी CM पंजाब साहबा भीख नहीं मांगते। हम सिर्फ अपनी फसल का
جو ہم نے دن رات محنت کر کے اپنے باپ دادا کی زمین پہ کاشت کی ہے اس کا ریٹ مانگتے ہیں. لیکن وہ تو کہہ رہی ہیں نا سی ایم صاحبہ کے 10 ارب روپے کسانوں کو دیں گے, تو وہ اگر دے دیتی ہیں تو کیا آپ کو یقین نہیں ہے سی ایم صاحبہ کی بات کے اوپر کہ وہ دیں گے کسانوں کو پیسے؟ نہیں 10 ارب نہیں, 10 ارب کلائمیٹ چینج کے لیے رکھا ہے کہ اس میں وہ گاڑیاں خریدیں گے, فورسز بنائیں گے, کلائمیٹ چینج کریں گے. میں کہتا ہوں کہ کلائمیٹ چینج تو صرف کسان درخت لگا کے اس کی حفاظت کر کے بہتر طریقے سے کام کر سکتا ہے. اگر یہی 10 ارب کسانوں کو دیا جائے تو ہم کہتے ہیں کہ وہ 10 ارب کا بھی کام ہم فری آف کاسٹ کر دیں گے اور اس کے بدلے میں ہمارے کسان کو ریلیف مل جائے گا. اگر آپ وہ بیوروکریسی کو دے دیں گے, کوئی 10 مشینیں خرید لی, 10 ہارویسٹر خرید لیے, تو اس سے کلائمیٹ چینج یا جو سموک کی بات کر رہے ہیں وہ نہیں ہو سکے گی. اور اسی طرح بھی گنے کی فصل تیار ہے, 1 نومبر گنا تیار ہے, لیکن بدقسمتی دیکھیں کہ پچھلے سال 130 روپے چینی کا ریٹ تھا اور ہمارے گنے کا ریٹ 400 روپے تھا. خالد صاحب امپورٹ ہوتی ہوئی دیکھ رہے ہیں آپ گندم؟ مختصراً بتائیے گا. جی بالکل دیکھ رہا ہوں جی, میں اسی سیزن میں دیکھ رہا ہوں جی, اسی سیزن میں دیکھ رہا ہوں جی, اسی سیزن میں گندم امپورٹ ہوتی ہوئی بھی دیکھ رہے ہیں. جنرل صاحب یہ بتائیے گا کہ سب سے پہلے تو اس سیز فائر کو آپ کس طرح سے دیکھ رہے ہیں, جبکہ پاکستان کا افغان سرزمین پر موجود کالعدم تنظیموں کے خلاف ایکشن کا مطالبہ اپنی جگہ پر بدستور برقرار ہے؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم. یہ دیکھیں میں اس کو بڑا فریجائل سمجھتا ہوں جی. ایک تو اس کا کلچرل بیک گراؤنڈ ہے جو, اور دوسرا جو ایک ہسٹوریکل بیک گراؤنڈ ہے افغانستان کی سرزمین سے. انفارچونیٹلی انسٹیبلٹی از دی بزنس آف دا ڈے دیئر جی. اور اسی فرکشن میں, اسی فرکشن کے بیچ میں جو پورا جو اسٹریٹجک کنسٹرکٹ ہے نا جی اس وقت افغانستان کا, تو اس میں طالبان بھی ہے, اس میں پراکسی اسپانسرز بھی ہیں کنٹریز لائک انڈیا, اس کے اندر پھر جو چھوٹے کلائنٹس جیسے ٹی ٹی پیز ہے, جس کے ٹی ٹی پی کے اندر بھی 60 سے 70 چھوٹے چھوٹے دھڑے ہیں, وہ وہاں پہ موجود ہے. باقی پراکسی نان اسٹیٹ ایکٹرز ہیں, کوئی آئی ایس آئی ایل ہے, ای ٹی ایم ہے, آئی ایم یو ہے, تو ڈفرینٹ قسم کی فرنچائزز وہاں پہ پڑی ہوئی ہیں. پھر انلیگل اسپیکٹرم کے لوگ وہاں پہ جو ان سے جڑے ہوئے ہیں, پھر پالیٹکس کا, انلیگل اسپیکٹرم کا, کرائم کا اور ٹیررزم کا آپس میں ملاپ ہو چکا ہے. مسنگ وہاں سے کیا چیز ہے؟ مسنگ وہاں سے افغانستان کے لوگ اور افغانستان کے لوگوں کے اسپائریشن کے مطابق کوئی نیشنل آبجیکٹو یا نیشنل پالیسی یا اسٹیٹ کے کوئی آبجیکٹو ہو جن کو پرسو کرے ان کی سیاست, جن کو پرسو کرے ان کی ملٹری, جن کو پرسو کرے ان کی ڈپلومیسی. تو وہ تو ہے کوئی نہیں جی. یہ طالبان کے اپنے ہی ہیں, اپنا ہی بزنس کر رہے ہیں, اپنے ہی بات چیت کر رہے ہیں, اپنے ہی وہ فیصلہ صادر کر رہے ہیں. نہ کوئی اسمبلی ہے, نہ کوئی ڈیبیٹ ہے, جس طرح کے لیڈر. تو اس طرح کے اسٹریٹجک کنسٹرکٹ کے ساتھ جب آپ بات چیت کرتے ہیں, معاہدے کرتے ہیں, تو چاہے اس میں ٹرکی ہو یا چاہے اس میں قطر ہو, تو یو کیپ یور فنگرز کراس. تو دیز آر دا تھنگز جو اسکیپٹیکل کر دیتی ہے چیزوں کو, تھوڑا سا شک کی نگاہ سے دیکھا جاتا ہے, اور فریجلٹی زیادہ ہوتی ہے ایز کمپیئر ٹو. بٹ ہاؤ ایور لیٹس ہوپ کہ سینس پریویل فار دا پیپل آف افغانستان فرسٹ, اینڈ دین فار دا پیپل آف پاکستان, اینڈ دین فار دا پیپل آف دا ریجن. کیونکہ یہاں پہ انٹرنیشنل اور ریجنل کنٹسٹیشن بھی بہت زیادہ ہے جی, بہت زیادہ ریجنل ایشوز ہیں. چائنا انڈیا کا ہے, انڈیا پاکستان, انڈیا باقی بھی مسائل ہیں. پھر سینٹرل ایشیا آپ دیکھ لیں, ان کے اپنے مسائل ہیں. جنرل صاحب جن مسائل کی آپ نشاندہی کر رہے ہیں اور جس طرح کی جو آپ نے ایک تصویر کشی کی ہے ساری جو صورتحال ہے اس کی, تو اس میں کیا ہم کہہ سکتے ہیں کہ خدشات زیادہ ہیں؟ دیکھیں یہ جو اپنے لوگ, اپنا جو ٹی ٹی پی ہے جو پاکستانی ہے, ان کے ساتھ آپ نے پہلے بھی بڑے مذاکرات کی. 21 میں بھی اپیزمنٹ آپ نے دیکھ لی. ہم تو وزیرستان سے 2007 سے نیک محمد وغیرہ سے لے کے فقیر محمد کے ساتھ بھی, آپ نے صوفی محمد کے ساتھ بھی بات چیت کی تھی جو شریعت کے نام پہ شریعت. پھر اسی کے ساتھ یہ ابھی اس کو ملیٹنٹ, اب یہ چاہتے ہیں کہ یہ پختون ایشو رہے. دس از ناٹ اے پختون ایشو. ابھی دیکھیں نا پاکستان کے اندر بھی ایک ایسا اسکول آف تھاٹ ہے یا ایسے لوگ ہیں جو کہتے ہیں جی بات چیت کرے, یہ تو پٹھانوں کو, یہ پختونوں کا مسئلہ نہیں ہے. لیٹ دس ڈبیٹ بی ویری ویری کلیئر. اٹ از اے نیشنل اسٹیٹ کا مسئلہ ہے جی. یہ بلوچی کا مسئلہ ہے, سندھی کا مسئلہ ہے, پنجابی کا مسئلہ ہے, پٹھان کا مسئلہ ہے, گلگت بلتی والے کا مسئلہ ہے, کشمیری کا مسئلہ ہے. دس از آر نیشنل ایشو. تو اس کو نیشنل ایشو پہ رائے نہیں رکھنا چاہیے. یہ جو ہم بات چیت انٹرنل بھی کرتے ہیں تو یہ فیلئرز کی طرف ہی گئی ہیں پاسٹ میں. میں یہ نہیں بینگ اے ملٹری جرنل, ایکس ملٹری جرنل یا ایک ڈیفینس اینالسٹ کے طور پہ یہ نہیں کہتا کہ وار ہی وار کر رہی ہے. وار اٹ سیلف از اے پارٹ آف پالیٹکس. پولیٹیکل انسٹرومنٹ ہے, ایک انسٹرومنٹ ہے جو پالیٹکس کے پاس ہے ٹو پرسو دی پولیٹیکل آبجیکٹیوز آف دا اسٹیٹ. وہاں پہ ٹو پرسو دا
पर्सनल ऑब्जेक्टिव या इकोनॉमिक ऑब्जेक्टिव जो स्टेट टेररिज्म के साथ, जो नॉन स्टेट के टेररिज्म के साथ जुड़े, वहां पे दूसरी तरफ वो पार्टीज हैं, तो आप इनके साथ बातचीत तो हमने कर ली है, बट वी हैव टू क्रिएट एन एनवायरनमेंट। ठीक है जनरल साहब, हमें लग रहा है कि आप कॉशियसली ऑप्टिमिस्टिक हैं और आपको लग रहा है कि मामलात आगे बढ़ेंगे।